बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर यह है कि रूस ने यूक्रेन के ऊपर अब तक का सबसे खौफनाक हमला किया है। या नाज़रीन, साल के आखिरी दिन यानी आज 31 दिसंबर को यूक्रेन के ऊपर एक क़यामत सुगरा का मंजर है नाज़रीन। कीव के अंदर नाटो हेडक्वार्टर पर एक के बाद एक खौफनाक हमला किया गया, जिसमें सैकड़ों की तादाद में हलाकतें हुई हैं और पूरे का पूरा हेडक्वार्टर तबाह हो गया। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि इसके बाद अमेरिका और नाटो की जानिब से क्या कहा गया है, इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है और रूहानियत से वाबस्ता एक शख्स जिसने 9/11 के वाक़े की प्रेडिक्शन की थी काफ़ी टाइम पहले, अब नाज़रीन उसने इंकशाफ किया है कि आने वाले साल के अंदर क्या-क्या कुछ होने वाला है। नाज़रीन, बड़े हैरान कर देने वाले, बड़े ही अजीबो-गरीब और तशवीशनाक किस्म की खबरें हैं। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुज़ारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा खौफनाक है। 2024 का जो साल है, ये ख़ास तौर पे गज़ा के हवाले से बड़ा खौफनाक रहा और जो मिडल ईस्ट के हवाले से बड़ा खौफनाक था और रशिया यूक्रेन वार में लाखों की तादाद में लोग मारे गए। नाज़रीन, बड़ी खौफनाक चीज़ें इस साल के दौरान हुई हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह करे जो नया साल हो इसमें ये तमाम मुश्किलात दुनिया को ना देखनी पड़े। इस वक्त नाज़रीन, दुनिया एक बहुत ही खौफनाक तबाही से दोचार होने वाली है क्योंकि पूरी की पूरी दुनिया बारूद के ढेर पर बैठी हुई है। किसी वक्त भी कोई एक चिंगारी या फिर किसी वक्त भी कोई एक एटमी जंग का जो तबल है वो बज सकता है। और जिस तरह से इसराइल की जानिब से शाम के ऊपर जो रिपोर्ट्स दी गई हैं कि उन्होंने वहाँ पे तरतूस में टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल किया, तो आने वाले साल के अंदर लगता है कि ये बहुत ही तबाहकुन चीज़ें हो सकती हैं, जिनके हौसले इतने बढ़ चुके हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। इसके बाद नाज़रीन, रूस है वो मुसलसल धमकियाँ तो दे रहा है कि अगर अमेरिका के जो मिसाइल हैं वो मेरे ऊपर बरसे तो मैं एटमी हथियारों का इस्तेमाल करूँगा, लेकिन अभी तक रूस ने एक ज़िम्मेदार एटमी ताकत के तौर पे ऐसा किया नहीं है। धमकियाँ ज़रूर दी जा रही हैं। इंतज़ार किया जा रहा है कि 20 जनवरी को जब नेतन्याहू और सॉरी जो जब ट्रंप जो है वो अपने इक़्तिदार मसनद इक़्तिदार पे बैठते हैं, तो वो क्या इस जंग के बारे में करते हैं। तो इसका इंतज़ार हो रहा है और उसके बाद नाज़रीन देखा जाएगा कि हवाओं के रुख किस जानिब बढ़ते हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि रूस ने आज एक बहुत बड़ा हमला कीव के ऊपर किया नाज़रीन और सैनिक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया। एक के बाद एक मिसाइल जो है वो गिरता गया और तबाही मचती गई। नाटो का हेडक्वार्टर नाज़रीन कीव के अंदर जो मौजूद है उसको हिट किया गया है, जिसमें इनका भी हेडक्वार्टर तबाह हुआ है, यूक्रेनी फौज का भी और नाटो का भी हेडक्वार्टर तबाह हुआ। नाज़रीन, इसमें बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद भी तबाह हुआ है और बताया जा रहा है कि सैकड़ों की तादाद में लोग हलाक और जख्मी हुए हैं, जिसमें ज़्यादातर जो है उनका ताल्लुक मुख्तलिफ ममालिक से यानी नाटो ममालिक से है जो वहाँ पे मौजूद थे और हाईली ऑफिशियल कुछ हाईली जो हाई कमांड है इनकी, वो भी नाज़रीन इसमें मारी गई है। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इसके बाद नाटो और अमेरिका की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल दिया जाता है, अभी तक नाज़रीन इस हवाले से खामोशी और बताया जा रहा है कि ये जो हमला है ये 7 बजे किया गया और इस हमले के अंदर इस्तेमाल होने वाले जो मिसाइल्स हैं वो रूस के जदीद तरीन मिसाइल हैं, जिस हवाले से प्यूटन दावा कर चुके हैं कि दुनिया का कोई भी डिफेंस सिस्टम इनको ना तबाह कर सकता है और ना ही इन मिसाइलों का तोड़ किसी के पास, ना टेक्नोलॉजी किसी मुल्क के पास है। तो इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है और वो खबर है नाज़रीन इस हवाले से कि एक बड़े अहम नाज़रीन प्रेडिक्शन करने वाले हैं और मुसन्निफ भी हैं। इनका नाम है नाज़रीन डैरल अनका। नाज़रीन, डैरल अनका जो है इनका इनके बारे में मशहूर ये है कि इन्होंने 9/11 का जो वाक़या हुआ था अमेरिका के अंदर, उसकी पेशगी इत्तला दी थी। उनका एक तो वो रूहानियत के शोबे से भी वाबस्ता हैं और अभी बताया गया है जो मगरबी मीडिया है उसने बड़े वसूख से कहा है कि उन्होंने बड़े मुराकबे के बाद ये प्रेडिक्शन की है कि अगले साल के दौरान होने क्या वाला है। उन्होंने कहा विद इन 2 ईयर्स होने ये जा रहा है कि इंसान जो है वो हैरान परेशान हो जाएंगे कि पहले आप उड़न तश्तरियाँ देखते हैं और फ़िल्मों के अंदर हमने ज़िक्र सुना और फिर बड़ी एक
ایک تخیلاتی قسم کی تصویر آپ کے سامنے جب خلائی مخلوق کا ہم ذکر کرتے ہیں تو آتی ہے۔ تو انہوں نے ڈیرل انکا نے انکشاف کیا ہے کہ اگلے 2 سالوں کے اندر انسانوں اور خلائی مخلوق کے درمیان جو پردہ ہے وہ ہٹ جائے گا اور وہ منظر عام پہ آ جائیں گے، اور اس کے بعد صرف خلائی مخلوق ہی نہیں بلکہ مختلف سیاروں کے لوگ جو ہیں وہ زمین پہ انسانوں کے ساتھ رابطہ کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے پریڈکشن کی ہے کہ یہ جو خلائی مخلوق ہوگی یہ اس آفت زدہ مصیبت زدہ سیارے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے گی، وہ اس زمین کو نقصان نہیں پہنچائے گی، انسانوں کے ساتھ وہ انسانوں سے بہت جدید ترین ٹیکنالوجی ان کے پاس موجود ہوگی اور وہ اس سیارے کو ٹھیک کرنے میں انسانوں کی مدد کرے گی۔ ناظرین، ممکنہ طور پہ اگر انسانوں کو ٹھیک کرنا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اگر اس مصیبت زدہ سیارے سے ہتھیار اٹھا لیے جائیں، پوری زمین سے روئے زمین سے ہتھیار اٹھا لے جائیں تو میرے خیال میں دنیا میں امن قائم ہو جائے گا۔ اور ویسے بھی ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو سب سے بڑا خطرہ انسانیت کو اور اس ارتھ کو ہے وہ موسمیاتی جو تبدیلیاں ہیں ان کی وجہ سے ہے، اور اس وقت ناظرین گلیشیئر بہت تیزی سے پگھل رہے، اور اس کے ساتھ ہی جو پانی ہے اس کی آہستہ آہستہ جو ہے وہ کمی ہونا شروع ہو جائے گی زمین پہ۔ تو یہ معاملات اس وقت چل رہے ہیں۔ تو اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ اگلے 2 سالوں کے اندر یہ سلسلہ 2025 سے شروع ہوگا، 2026 اور 2027 تک مجموعی طور پہ جو ڈیرل انکا ہے اس نے پریڈکشن کی ہے کہ انسانوں اور خلائی مخلوق کے روابط جو ہیں وہ بحال ہو جائیں گے۔ ناظرین، ممکنہ طور پہ یہ ایک مغربی ایک سٹنٹ بھی ہو یا پھر کچھ چیزیں جو ہیں ان کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو۔ ہمیشہ ان کی جانب سے یہی کیا جاتا ہے کہ کچھ کرنا ہو تو اس کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ لوگوں کے اندر انجیکٹ کرنا شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو ممکنہ طور پہ ان کی اپنی جانب سے ہی یہ سب کچھ ہو، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ڈیرل انکا نے کہ انسانوں کو یہ پتہ چلے گا، سمجھنے میں مدد ملے گی اس کائنات کے اندر ہم تنہا نہیں ہیں بلکہ بے شمار مخلوقات ہیں جو کہ اس دوران ناظرین مجھے نہج البلاغہ کا مولا علی علیہ السلام کا وہ خطبہ جس میں انہوں نے ذکر فرمایا تھا کہ اس کائنات میں کروڑوں سیارے اور سیارچے ہیں اور ان پر ترقی یافتہ قومیں آباد ہیں، اور وہاں پر بھی ہم محمد والے محمد کی حجت کام کرتی ہے۔ تو یہ ایک مولا علیہ السلام کے جو خطبہ آپ نے منبر کوفہ پہ دیا، نہج البلاغہ کے اندر یہ موجود ہے، تو اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ جو مخلوقات ہیں وہ کائنات میں موجود ہیں، اور کروڑوں سیاروں اور سیارے ہیں جہاں پہ مخلوقات موجود ہیں۔ تو اس کے بارے میں جس طرح سے ہم ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، اسی طرح سے وہ بھی شاید مختلف کائناتوں کو، مختلف چیزوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہوں کہ کہیں پر ان کی طرح رہنے والے لوگ ہوں۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ تو ہوپ فلی ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس روئے زمین کو 2025 کے اندر وہ امن و آشتی عطا فرمائے جو کہ سب کا خواب ہے، کیونکہ دنیا کے اندر کچھ بھی کوئی بھی جو مہذب قوم ہے وہ لڑنا نہیں چاہتی ہے، لیکن جو کروول لوگ ہیں جنہوں نے ظلم کی انتہا کی ہے اس روئے زمین پر، اللہ رب العزت نے نشان عبرت بنائے اور انہیں ہدایت فرمائے کہ جو کچھ ہو چکا ہے وہ ہو چکا، اب مزید دنیا جو ہے وہ دکھ اور اذیتیں برداشت نہیں کر سکتی۔ خاص طور پہ ہم غزہ کے لیے دعا کریں گے، کشمیر کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں گے، جہاں جہاں پہ انسانیت مشکلات کا شکار ہے۔ یہ روس اور یوکرین کے درمیان ناظرین لاکھوں کی تعداد میں انسان جو ہے بے گناہ انسان مارے گئے، تو اس کے لیے ہم دعا کریں گے کہ اللہ رب العزت جلد از جلد اس کروئلٹی کو ختم کرے دنیا سے، تاکہ دنیا امن و امان کا گہوارہ بنے اور امن و سکون سے ساری دنیا رہ سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس، تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، لیکن لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ 2024 میں ایکسکلوسیو 2023 سے آنورڈ ہم آپ کو آپ کے ساتھ منسلک جو خاص طور پہ غزہ کی کوریج کر رہے ہیں اس حوالے سے آپ ضرور بتائیے کہ ہمیں آپ کو کیسا لگا، اور کوئی گلہ شکوہ شکایت کوئی کسی قسم کی چیز ہو تو اس حوالے سے بھی آپ ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں۔ ہماری رپورٹنگ اور ہمارے جو یہ جتنی بھی ولاگز ہیں ان کے بارے میں کوئی کمنٹ کرنا چاہیں تو ضرور بتائیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔